جانتی ہوں کہ تیمور کی موت کی وجہ ناظم بھائی کی دشمنی بنی تھی، لیکن تم یہ کیوں نہیں سوچتی ہو کہ قدرت کو یہی منظور تھا؟ زندگی اور موت کے فیصلے انسانوں کی دشمنیاں نہیں کرتی۔ جواز بننا بھی میری نظر میں قصور ہی ہے رضا۔ ٹھیک ہے، مان لیا، لیکن اس میں تمہارا کیا قصور ہے؟ تم خود کو کیوں سزا دے رہی ہو؟ خدا اور محبت کے آنے والے ایپیسوڈ میں آپ لوگ دیکھیں گے کہ فرات کی دعا ایک بار پھر سے قبول ہو گئی ہے اور سکندر نے رومانہ کے ساتھ شادی کرنے کے لیے ہاں کر دی ہے، اور اس نے یہ بات اپنی والدہ کو بھی بتا دی ہے، جو صرف اس وجہ سے اس بات پر راضی ہو گئی ہے کیونکہ اسے ماہی سے نفرت ہے۔ رومانہ کا یقین فرات کے لیے بالکل کھل چکا ہے اور وہ اس کی بہت زیادہ عزت کرنے لگی ہے اور اس کی دعا لینے کے لیے ہر وقت آتی ہے۔ اسے یہ بات پتہ نہیں کہ فرات اور ماہی کے درمیان کیا رشتہ ہے۔ جب اسے یہ بات پتہ چلے گی تو سکندر اور اما سائی کو یہ بات بتا دے گی، اور دوسری طرف فرات کی بددعا سے ڈرتے ہوئے وہ سب ماہی کے ساتھ اچھا سلوک کرنے لگیں گے۔ قرآن خوانی اور نیاز رکھنے کے باعث اما سائی فقیر بابا کو بلاتی ہے، جہاں وہ فرات کو بھی ساتھ لے آتا ہے اور فرات کے ذریعے دعا کرواتا ہے۔ ماہی پہلے تو اسے پہچان نہیں پاتی، لیکن جب اسے اندازہ ہو جاتا ہے کہ فرات ابھی تک زندہ ہے تو وہ بہت روتی ہے۔ رومانہ اسے بتا دیتی ہے کہ اس کی دعا کی وجہ سے میری اور سکندر کی شادی ہو پائی ہے۔ یہ سن کر ماہی اور بھی حیران ہو جاتی ہے اور کہتی ہے کہ اسی بندے کی بددعا نے میری زندگی تباہ کر دی ہے۔ اس میں کوئی شک نہیں کہ خدا اس کی بہت جلد سن لیتا ہے۔ ایک میں بدنصیب ہوں جس نے اس کی محبت ٹکرا کر اسے یہاں کی دھول چاٹنے پر مجبور کر دیا ہے۔ فرات کے گھر والوں کو یہ بات پتہ چل جاتی ہے تو خوشی کے مارے ان کے آنسو نہیں رک پاتے۔ انہیں یقین نہیں ہوتا کہ فرات زندہ ہوگا۔ اس کی ماں کہتی ہے کہ مجھے اپنے بچے کو دیکھنا ہے، اس لیے مجھے اس کے پاس لے چلو۔ دوسری طرف فرات کے گلے میں ابھی تک ماہی کی نشانی ہوتی ہے، جسے وہ جب بھی چھوتا ہے تو ماہی کو فرات کی یاد آ جاتی ہے۔ یہ روحانی منطق کچھ زیادہ ہی زبردست طریقے سے دکھایا گیا ہے، جہاں محبت کی آواز ایک دوسرے کو پہنچ جاتی ہے۔ ماہی کو ہر وقت فرات کی بددعا یاد آتی ہے اور اکیلے میں وہ ہر وقت روتی ہے کہ اس نے کتنی بڑی غلطی کی تھی۔
मैं मानती हूँ कि तैमूर की मौत की वजह नाजिम भाई की दुश्मनी बनी थी, लेकिन तुम ये क्यों नहीं सोचती हो कि कुदरत को यही मंजूर था? जिंदगी और मौत के फैसले इंसानों की दुश्मनियां नहीं करती। जवाज बनना भी मेरी नज़र में कसूर ही है रदा। ठीक है, मान लिया, लेकिन इसमें तुम्हारा क्या कसूर है? तुम खुद को क्यों सजा दे रही हो? खुदा और मोहब्बत के आने वाले एपिसोड में आप लोग देखेंगे कि फरहाद की दुआ एक बार फिर से कबूल हो गई है और सिकंदर ने रोमाना के साथ शादी करने के लिए हाँ कर दी है और इसने ये बात अपनी वालदा को भी बता दी है, जो सिर्फ इस वजह से इस बात पर राज़ी हो गई है क्योंकि इसे माही से नफ़रत है। रोमाना का यकीन फरहाद के लिए बिल्कुल खुल चुका है और वो इसकी बहुत ज़्यादा इज़्ज़त करने लगी है और इसकी दुआ लेने के लिए हर वक्त आती है। इसे ये बात पता नहीं कि फरहाद और माही के दरमियान क्या रिश्ता है। जब इसे ये बात पता चलेगी तो सिकंदर और अमा साई को ये बात बता देगी और दूसरी तरफ फरहाद की बददुआ से डरते हुए वो सब माही के साथ अच्छा सलूक करने लगेंगे। कुरान ख़्वानी और नियाज रखने के बाद अमा साई फ़कीर बाबा को बुलाती है, जहाँ वो फरहाद को भी साथ ले आता है और फरहाद के ज़रिए दुआ करवाता है। माही पहले तो इसे पहचान नहीं पाती, लेकिन जब इसे अंदाज़ा हो जाता है कि फरहाद अभी तक ज़िंदा है तो वो बहुत रोती है। रोमाना इसे बता देती है कि इसकी दुआ की वजह से मेरी और सिकंदर की शादी हो पाई है। ये सुनकर माही और भी हैरान हो जाती है और कहती है कि इसी बंदे की बदुआ ने मेरी ज़िंदगी तबाह कर दी है। इसमें कोई शक नहीं कि खुदा इसकी बहुत जल्द सुन लेता है। एक मैं बदनसीब हूँ जिसने इसकी मोहब्बत टुकरा कर इसे यहाँ की धूल चाटने पर मजबूर कर दिया है। फरहाद के घर वालों को ये बात पता चल जाती है तो खुशी के मारे इनके आंसू नहीं रुक पाते। इन्हें यकीन नहीं होता कि फरहाद ज़िंदा होगा। इसकी माँ कहती है कि मुझे अपने बच्चे को देखना है, इसलिए मुझे इसके पास ले चलो। दूसरी तरफ फरहाद के गले में अभी तक माही की निशानी होती है, जिसे वो जब भी छूता है तो माही को फरहाद की याद आ जाती है। ये रूहानी मंतक कुछ ज़्यादा ही ज़बरदस्त तरीके से दिखाया गया है, जहाँ मोहब्बत की आवाज़ एक दूसरे को पहुँच जाती है। माही को हर वक्त फरहाद की बदुआ याद आती है और अकेले में वो हर वक्त रोती है कि इसने कितनी बड़ी गलती की थी।